Assalamualaikum students, my name is Fiza Sana and as you know we are here for teaching history for class 7. Okay students, जैसा कि आपको पता है कि हम लोगों का आज लेक्चर नंबर 7 है और इससे पहले के ऑलमोस्ट 6 लेक्चर्स के अंदर हमने अपना चैप्टर नंबर 1 कवर किया है, इन डिटेल कवर किया है उसको. उसका आपका टेस्ट भी है, ठीक है, जो कि आपने उसको किया होगा अटैम्प्ट क्वेश्चंस को. होपफुली वो आपके काफ़ी लेक्चर्स ने उसके अंदर आपकी हेल्प की होगी. अब आगे हम देखते हैं जो चैप्टर नंबर 2 है वो बेसिकली क्या है, मुग़ल अम्पायर से ही रिलेटेड हम इसको आगे कंटिन्यू कर रहे हैं. मुग़ल अम्पायर कंसोलिडेशन. कंसोलिडेशन, द वर्ड कंसोलिडेशन मीन्स मुस्तहकम, मजबूत. यानी कि जो हमने पिछले चैप्टर में पढ़ा था वो बेसिकली अगर आप उसको थोड़ा सा ओवरव्यू उसका लेते हैं तो उसके अंदर हमने देखा था कि किस तरह से बेसिकली मुग़ल एम्पायर का स्टार्ट हुआ, द फाउंडेशन, ठीक है, बेस कैसे रखी गई. किसी भी बिल्डिंग को बनाने के लिए सबसे पहले क्या इम्पॉर्टेंट होता है कि आप उसकी बेस बनाते हैं, बुनियाद बनाते हैं, और उस बुनियाद को आप जितना मजबूत बनाएंगे उस पर खड़े होने वाली जो बिल्डिंग है, जो इमारत है, वो भी उतनी ही मजबूत होती है. ये हमेशा याद रखें, क्योंकि जो चीज़ आप यूँ स्टैंड करेंगे, ये खड़ी है तो ये गिर जाएगी, राइट. लेकिन अगर इसी को मैं थोड़ा सा इसके अंदर यहाँ पर किसी चीज़ से अटैच करूँगी तो ये नहीं गिरेगा, राइट. तो फाउंडेशन जितनी किसी चीज़ की मजबूत होती है उसके ऊपर आप जितनी मर्ज़ी ऊंची इमारत बना लें, जितनी मर्ज़ी अपनी शान और शौकत कायम कर लें, वो उस बेस की बुनियाद के ऊपर ही मुस्तहकम मजबूत होती है. पिछले चैप्टर के अंदर हमने डिटेल में देखा था कि कौन कौन से जो हैं वो हुक्मरान आए मुख्तलिफ औकात के अंदर और उन्होंने किस तरह से मुग़लिया दौर को, मुग़लिया सल्तनत को आहिस्ता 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 बढ़ावा दिया. उसके अंदर जो लास्ट हमने देखा था वो बेसिकली हमने देखा कि शेर शाह सूरी का दौर चला. दौर एंड कब हुआ, जब शेर शाह सूरी की डेथ हो गई और उसका डाउनफॉल हुआ ड्यू टू हिज ओन सन, इस्लाम शाह सूरी की वजह से. इस्लाम शाह सूरी की वजह से जो उसका डाउनफॉल हुआ, वहाँ पर बेसिकली आपने दोबारा से देखा कि हुमायूं जो है वो बेसिकली उसको जो है दोबारा से तख्त के ऊपर आने का एक चांस मिल गया, उसने अपना तख्त दोबारा से हासिल किया. अब यहाँ पर वो दौर भी ख़त्म हुआ और दौर शुरू होता है, दैट इज़ अबाउट चैप्टर नंबर 2, जलालुद्दीन मोहम्मद अकबर. बादशाह अकबर की आपने कहानी सुनी होगी, शहज़ादा सलीम. अकबर और शहज़ादा सलीम का थोड़ा बहुत आपको आइडिया होगा, वो अनारकली से रिलेटेड. बिल्कुल हम उन्हीं अकबर की बात कर रहे हैं. तो उनका दौर शुरू होता है, दैट इज़ अबाउट 1556 टू 1605 AD का दौर है. क्या है अर्ली लाइफ, पेज नंबर 31 को जल्दी से ओपन कर लें और आ जाएं जी. आज हम इसको स्टार्ट करने लगे हैं. अकबर का पूरा नाम क्या था, जलालुद्दीन मोहम्मद अकबर, जो कि 1542 में पैदा हुए थे. इनकी मदर का नाम था हमीदा बानो. हमीदा बानो इनकी मदर का नाम था. हुमायूं वॉज जुबिलेंट ऑन हेयरिंग द न्यूज़ दैट ही वॉज ब्लेस्ड विद अ सन. अकबर कौन था, हुमायूं का बेटा था, ठीक है. हुमायूं जुबिलेंट ओवरजॉयड, बहुत ज़्यादा खुश. जब हुमायूं को पता चला कि उसको अल्लाह ताला ने एक बेटे से नवाजा है तो वो बहुत ज़्यादा खुश था, ओवरजॉयड था, जुबिलेंट था. ही ब्रॉट ट्यूटर्स फ्रॉम ईरान फॉर द एजुकेशन एंड कोचिंग ऑफ अकबर. उसने अकबर की कोचिंग के लिए ईरान से जो हैं वो ट्यूटर्स मंगवाए ताकि उसकी जो है वो एजुकेशन के लिहाज से उसकी कोचिंग की जा सके, उसको बेहतरीन तालीम से नवाजा जाए. एंड ऑल्सो सॉट द सर्विसेज ऑफ मैनी लोकल टीचर्स, और वहाँ के जो लोकल टीचर्स थे उसकी भी उसने काफ़ी मदद ली. अकबर वॉज नॉट मच इनटू स्टडीज़, लेकिन अकबर का भी स्टडीज़ की तरफ इतना रुझान नहीं था, वो अपनी स्टडीज़ पे इतना ज़्यादा फोकस नहीं करता था. His tutors also complained that he was non-serious and inattentive in his studies. उसके इवन ट्यूटर्स यानी टीचर्स जो थे वो भी कंप्लेन करते थे कि अपनी पढ़ाई पे जो है वो सीरियस नहीं है और ना ही वो इतनी ज़्यादा तवज्जो देता है. Akbar desired to participate in such games through which he could exhibit his bravery, courage and valor. अकबर का जो ज़्यादातर शौक़ था वो उस तरह की गेम्स के अंदर शामिल होना होता था जिसके अंदर उसको शो कर सके वो अपने आप को, एग्जिबिशन, एग्जिबिट मतलब कि
نظارہ دلا سکے، اپنے آپ کو کھول سکے، اپنی طاقت کو شو کر سکے، جس کے اندر وہ شو کر سکے کہ اس چیز کو بریوری، کریج اینڈ ویلر، یعنی کہ اپنی بہادری کو، کریج، جرأت مندانہ جو اس کی طبیعت ہے اس کو، اور دلیری کو، یعنی وہ اس طرح کی گیمز میں پارٹیسپیٹ کرتا تھا جس کے اندر اس کی طاقت کا، اس کی جرأت کا، اس کی کریج کا جو ہے وہ نظارہ لیا جا سکے، وہ شو کر سکے اس کو. At last ہمایوں had to leave him on his own. یہاں تک کہ پھر ہمایوں نے بھی کوشش کرنا چھوڑ دی جب اس کو پتہ چلا کہ پڑھائی پہ اتنی توجہ نہیں دے رہا، اس کا رجحان ہی کسی اور طرف ہے، تو اس نے بھی اس کو اس کے مطابق زندگی گزارنے کے لیے آزاد کر دیا، اس کے اوپر زیادہ سختی کرنا چھوڑ دی. When Humayun started regaining his territories in India, Akbar was also with him. ہمایوں کا دور اگر آپ کوئی پچھلا چیپٹر یاد کر لیں جلدی سے، تو جب ہمایوں جو ہے وہ انڈیا کے اندر اپنی علاقے دوبارہ سے حاصل کرنے کی جدوجہد میں لگا ہوا تھا، اکبر یعنی اس کا بیٹا بھی اس کے ساتھ تھا. اور باقاعدہ طور پہ اکبر was formally appreciated as being the key general in victory against سکندر شاہ سوری. جو سکندر شاہ سوری کے اگینسٹ ان کو ایک بہترین فتح حاصل ہوئی تھی، اس کے اندر وہ کہتے ہیں اکبر جو ہے وہ ایز اے جرنل پیچھے سٹینڈ کرتا تھا، وہ بھی اس میں شامل تھا. although he was very young at that time، لیکن اس وقت اگر ہم دیکھیں تو بہت چھوٹا تھا، ینگ تھا. ہمایوں named him as his successor in those days. After the death of Humayun in 1556 AD, Akbar was formally crowned. انہی دنوں میں ہمایوں نے باقاعدہ طور پہ اعلان کر دیا تھا کہ میرے بعد جو تخت کا جانشین ہوگا وہ کون ہوگا، وہ اکبر ہوگا. اور اس کے بعد ہمایوں کی ڈیتھ ہو گئی in 1556. اکبر was formally crowned. اکبر کو باقاعدہ طور پر جو ہے وہ اس کی تاج پوشی کر دی گئی. اکبر appointed his tutor بیرم خان as in charge of all governmental matters. اکبر خان کا ٹیوٹر تھے بیرم خان، جو کہ کافی قریبی ان کے استاد رہے ہیں، ان کو انہوں نے رکھ لیا جو کہ تمام سیاسی معاملات کو اس کے ساتھ دیکھتے تھے. At the time of accession to the throne, Akbar was only 14 years old. کیونکہ جب اکبر کو تخت سونپا گیا اس وقت اس کی عمر صرف 14 سال تھی، اور اس وقت جو ہے وہ اس کے لیے بہت مشکل تھا کہ وہ فوری طور پہ اتنی بڑی سلطنت کو، پورے سب کانٹیننٹ کو وہ لے کر چل سکے. لہٰذا اس کے لیے ضروری ہو گیا کہ وہ کسی کی مدد لیتا، جس کے لیے اس نے اپنے استاد بیرم خان کو اپنے ایک مددگار کی حیثیت سے اپوائنٹ کر لیا. اس کے بعد شروع ہو جاتا ہے crucial issues at the time of accession. یعنی کچھ جو ہیں وہ سنگین حالات پیدا ہو گئے، کچھ مسائل ایسے آ گئے جو کہ اس کو فوری طور پہ ہی جو ہے وہ ایکسیشن کے ٹائم پر اس کو فیس کرنے پڑے. ہمایوں had recovered his kingdom by reconquering his former territories, but they were subject to disorder from administrative and political point of view. ہمایوں نے بلا شبہ اپنی جو پوری کی پوری کھوئی ہوئی سلطنت تھی اسے حاصل تو کر لیا تھا، لیکن یہاں پر پرابلم تھی کہ اس سارے دور کے اندر شیر شاہ سوری کی ڈیتھ سے لے کر ہمایوں کی واپس اپنے علاقوں کو حاصل کرنے میں، اپنی سلطنت کو حاصل کرنے کے دوران میں بہت سے علاقے ایسے تھے جو کہ بیسیکلی انڈیپینڈنٹ ہو گئے تھے، جنہوں نے اپنی انتظامی معاملات سنبھالنا شروع کر دیے تھے، اور اب ان کے پولیٹیکل پوائنٹ آف ویو بھی اپنے علاقے کی مناسبت سے ڈیفرنٹ ہو گئے تھے. اب سب کو ایک پیج پر لے کر آنا ہمایوں کے لیے کافی مشکل ہو رہا تھا، چیلنجنگ ہو رہا تھا. These territories were again military. However, administrative structure was very ineffective. Many parts of the subcontinent, Sindh, Kashmir, Deccan, Orissa, Gondwana, Gujarat, Malwa and Bengal had turned into independent states. اب وہ کہتا ہے کہ ان علاقوں کے اندر آپ جو ہیں وہ بہت زیادہ آپ کی جو ملٹری ہے، فوج ہے، وہ ان علاقوں سے آپ کی آتی تھی، اور اسی کی وجہ سے جو آپ کا پورے کا پورا انتظامی سٹرکچر ہے وہ بھی اب ان افیکٹو ہو گیا ہے، اس لیول کے اوپر وہ کام نہیں کر رہا. اور اس کے اندر بہت اہم بر صغیر کے جو ہیں وہ علاقے شامل تھے جس کے نام میں نے آپ کو بتائے ہیں، سندھ ہے، کشمیر ہے، دکن ہے، اڑیسہ، گوندوانا، گجرات، مالوا، بنگال. یہ سارے وہ بیسیکلی سٹیٹس ہیں، وہ سلطنت ہیں جو کہ انڈیپینڈنٹ ہو گئی تھیں. یعنی کہ انہوں نے شیر شاہ سوری کی ڈیتھ کے بعد سے لے کر ہمایوں کے واپس اپنی سلطنت کو حاصل کرنے کے دوران اپنی الگ سے حکومت قائم کر لی ہوئی تھی. اب وہ بیسیکلی کسی ایک بادشاہ کے انڈر کام کرنے پر راضی بھی نہیں تھے، اور ان کو تھا کہ ہماری اپنی اب ایک سیاسی جو ہے ہمارا نظریہ ہے. اب یہاں پہ پرابلمز جو ہیں وہ دوبارہ سے اس کے لیے ہونے لگی.
After the invasions of Babur, Rajputs had consolidated their strength and were now trying to gain power in their respective territories. अब हो ये रहा था कि जब बाबर ने यहाँ पर जो है वो दाखिल हुआ था सब कॉन्टिनेंट में, तो राजपूत्स ने उसी वक्त अपनी जो है वो ताकत को बड़ा कंसोलिडेट करना शुरू कर दिया था, और अब उन्होंने करंट सिचुएशन का फ़ायदा उठाया कि जब बहुत सी सल्तनतें, बहुत सी स्टेट्स जो हैं, रियासतें जो हैं वो बेसिकली इंडिपेंडेंट हो रही थी, तो वहाँ पे उसका फ़ायदा राजपूत उठा रहे थे और कोशिश कर रहे थे कि वो इंडिपेंडेंट स्टेट्स को किसी भी तरह अपने साथ मिलाकर अपनी ताकत को मज़ीद बढ़ा लें. At the start of the reign, Akbar's government was also weak economically. अब इस तरह की सिचुएशन में सारी की सारी रियासत थी, ठीक है, और हुमायूं की डेथ हो गई. अकबर ने सारे मामला देखे तो अकबर को कुछ इस तरह की बिखरी हुई गवर्नमेंट जो है, बिखरी हुई एक रियासत जो है वो उसको विरासत में मिली, जिसको बहुत ज़्यादा वो वीक थी इकोनॉमिकली भी, एडमिनिस्ट्रेटिवली भी, और आप उसको पॉलिटिकली भी देख लें. द रेवेन्यू फ्रॉम मोस्ट पार्ट्स कुड नॉट रीच इन ट्रेजरी. अब हो ये रहा था इकोनॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा जो है गवर्नमेंट खसारे में जा रही थी, नुकसान में जा रही थी. यहाँ तक कि बहुत से इलाके इस तरह के हो गए थे जहाँ से रेवेन्यू टैक्स अब नहीं मिल रहा था, क्योंकि वो अब आपके गवर्नमेंट के अंडर नहीं आ रहे थे. आप देखो ना कि एक इलाका ऐसा आ गया कि कोई शहर ऐसा है जो वो अब आया कहते हैं कि मैं इस गवर्नमेंट के अंडर नहीं हूँ, मैं अपना एक इंतज़ाम चलाऊँगा. तो क्या होगा कि वो फिर इलाका जो है वो गवर्नमेंट को टैक्स भी पे नहीं करता. समझ आ रही बात की? तो वहाँ से जब टैक्स नहीं आपको मिलेगा तो ऑब्वियसली आपकी गवर्नमेंट का जो बेसिकली दौलत खाना है वो कमज़ोर होता जाएगा. यहाँ पे भी यही हो रहा था कि वो इलाके जो इंडिपेंडेंट हो गए थे अब वो अपनी पहचान भी खो रहे थे. सेकेंडली उनका जो है ट्रेजरी जो है वो दौलत जो है वो भी कम हो रही थी. Some provinces had denied paying revenue while in other parts officials were misappropriating the collected amount. कुछ सूबों ने वैसे ही इनकार कर दिया, डिनाई कर दिया कि हम टैक्स देंगे ही नहीं, और कुछ इलाकों में ये हो रहा था कि टैक्स लिया जा रहा था लेकिन जो अफसर टैक्स ले रहा था वो उसी के अंदर जो है वो गड़बड़ कर रहा था, खुद अमाउंट रखी जा रहा था, या उसके अंदर भी आप कह लें उसको कि उसका गबन चल रहा था, करप्शन चल रही थी. अच्छा जी, यहाँ पे हो गए इंटरनल रेवेन्यू कुड बी कलेक्टेड बाय यूजिंग फोर्स बट बिकॉज ऑफ द डेथ ऑफ थाउजेंड्स ऑफ पीपल इन फैमिन दिस वाज आल्सो इम्पॉसिबल. अब यहाँ से आप अंदाज़ा करें कि उसी दौरान में उन इलाकों के अंदर कहत पैदा हो गया. कहत क्या होता है? फैमिन, ठीक है, वर्ड है फैमिन, कहत साली जिसे कहते हैं, यानी कि बारिशें नहीं होती हैं, नेचुरली पानी की कमी हो जाती है जिससे आपके खेत भी सूख जाते हैं, और आपकी उस दौरान में खुराक की कमी होने की वजह से बहुत से जानवरों और लोगों की डेथ हो जाती है. तो बेसिकली उस दौर के अंदर अकबर का जब दौर शुरू हुआ था तो कहत भी चल रहा था, फेमिन भी चल रहा था. जो लोग थे जिंदा, जो इलाके थे, वहाँ से फोर्सफुली ज़बरदस्ती वो रेवेन्यू ले लेते थे, लेकिन बहुत से लोग जो हैं उनकी डेथ हो गई हुई थी ड्यू टू फैमिन, जिसकी वजह से वो ज़बरदस्ती भी जो कहत से वो टैक्स था वो लेना थोड़ा मुश्किल हो रहा था. विद एम्प्टी ट्रेजरी मिलिट्री कैंपेन्स वर नो मोर वायबल. अब आपकी जो ट्रेजरी है वो टोटल एम्प्टी हो गई है, यानी कि आपका दौलत खाना खाली होता जा रहा है. मिलिट्री कैंपेन्स जो हैं वो अब पॉसिबल उस लेवल पर नहीं हो पा रही, वो काबिल अमल नहीं हैं. देखिए ना बेटा, कहीं पे भी आपने अगर कोई मिलिट्री एक्शन करना है तो उसके लिए आपको पीछे से रकम चाहिए होती है, दौलत चाहिए होती है, जिसके लिए आप खर्च करेंगे अपनी फ़ौज के ऊपर, उनको वेपन्स लेके देंगे, उनको मिलिट्री के लिए तमाम सहूलियात मुहैया करेंगे, उसके बाद ही वो मिलिट्री कैंपेन करेंगे ना. तो जब आपके पास पैसा ही नहीं है तो आप वो मिलिट्री कैंपेन कैसे करेंगे? तो लिहाजा यहाँ ये हुआ कि जब आपके दौलत खाने में दौलत की कमी आ गई तो वहीं पर आपकी मिलिट्री कैंपेन्स जो हैं उनके अंदर भी कमी वाक़या होने लग गई. वो उस लेवल के ऊपर अब वायबल नहीं थी, यानी काबिल अमल नहीं थी. So the rivals took advantage of this situation and had expanded their influence. अब क्योंकि मिलिट्री एक्शंस नहीं हो रहे थे, फौज जो है वो आराम कर रही थी, तो लिहाजा अब क्या हो रहा था, राइवल्स, आपके जो दुश्मन है वो इस सिचुएशन का फ़ायदा उठा रहे थे और बहुत से इलाके अपने कब्ज़े में किए चले जा रहे थे. तो ओवरऑल अगर आप ये देखें तो ये बहुत क्रूशल इश्यूज़ हो गए थे कि आपकी जो है वो
شروع سے لے کر ہمایوں نے جب آ کے اپنی حکومت دوبارہ قائم کی تب سے لے کر پھر اینڈ تک اکبر کے لیے ایک بہت جو ہے وہ کروشل سچویشن رہی پولیٹیکلی، کہ ایک عجیب سی سچویشن کے اندر اس کو ریاست جو ہے وہ سنبھالنی پڑ رہی تھی، اور اس کے اندر اس کے پاس سب سے بڑا جو اس کا نقصان تھا وہ یہ تھا کہ اس کے پاس دولت بھی نہیں تھی کہ جس کو خرچ کر کے وہ اپنے تمام نقصانات کو پورا کر لے۔ یہاں پہ یہ پرابلمز ہم نے دیکھی۔ اس کے بعد آ جاتا ہے بیٹا آپ کا رول آف جلال الدین محمد اکبر ان دا ایکسپینشن اینڈ کنسولیڈیشن آف مغل امپائر۔ اب یہاں پہ آ گیا جی کہ آپ کا جو جلال الدین محمد اکبر کا رول ہے وہ کس میں، کہ مغل امپائر کو اس نے کس طرح ایکسپینڈ کیا اور کس طرح سے اس نے اس کو کنسولیڈیٹ کیا۔ سمجھ آ رہی بات کی؟ ہم نے ابھی تو دیکھ لیا کہ کن حالات میں اس کو حکومت سنبھالنے کے لیے دی گئی، اب ان حالات کے اندر وہ رہتے ہوئے اس نے کس طرح سے اپنے آپ کو منوایا، کیسے اپنی پوری سلطنت کو ایکسپینڈ کیا، بڑھایا، اور ان حالات سے لڑتے ہوئے کس طرح سے اس نے مغلیہ حکومت کو کنسولیڈیٹ کیا، مزید مستحکم کیا۔ اس کو آگے ہم لے کے چلتے ہیں۔ اب یہاں پہ ہم دیکھنے لگے ہیں رول آف جلال الدین محمد اکبر، ٹھیک ہے جی، اور اس کے اندر سب سے پہلے اس نے کی سیکنڈ بیٹل آف پانی پت 1556 AD۔ پانی پت میں جنگ ہوئی 1556 میں، اور وہ کن کے درمیان ہوئی وہ دیکھتے ہیں۔ اکبر was in Kabul when he got the news that Haman Bakal, the minister of Humayun, had captured Delhi and Agra۔ ہوا یہ تھا کہ ہمایوں کا ایک وزیر تھا ہمن بکل، اس نے بیسیکلی ان کے ساتھ غداری کی۔ اکبر جو ہے وہ کابل میں تھا جب اسے خبر آئی کہ ہمایوں کے جو یہ منسٹر ہیں، وزیر ہیں، انہوں نے کیا کیا ہے، دلی اور آگرہ کے اوپر اپنا قبضہ کر لیا۔ Akbar called a meeting of his well-wishers and loyal chiefs, agreeing with the suggestions of Bairam Khan. Akbar ordered an army to march towards Delhi۔ اکبر نے فوری طور پہ ایک میٹنگ رکھی اور اس کے اندر اپنے ساتھ جو بھی لوگ تھے جو کہ اس کے خیر خواہ تھے، اس کے ویل وشرز تھے، جو اس کے ساتھ لائل تھے، یعنی کہ اس کا ساتھ دے رہے تھے، جو اس کو پتا تھا کہ یہ میرے خلاف نہیں ہیں، ان لوگوں کی اس نے میٹنگ کی۔ وہاں پہ کچھ سجیشنز دیے گئے۔ بیرم خان کا جو سجیشن تھا، جو اس کی مشورہ تھا اس کا، وہ مان لیا گیا، اور اس کے مشورے پہ عمل کرتے ہوئے اس نے کیا کیا کہ اس نے ایک فوج تیار کی اور فوج کا رخ ہو گیا دہلی کی طرف۔ One unit of army seized the control of artillery of Haman۔ ایک دستے نے کیا کیا کہ ہیمن کو جو بیسیکلی آرٹلری مل رہی تھی، یعنی کہ اس کو بیسیکلی جو اسلحہ مل رہا تھا فوج سے ریلیٹڈ، جو بھی چیزیں مل رہی تھیں ان کو اس نے سیز کروایا، وہ کنٹرول اس نے اپنے ہاتھ میں لیا، اس کو کنٹرول کو سیز کر دیا، یعنی کہ اب ہیمن کو بیسیکلی کوئی بھی جو ہے وہ اسلحہ یا فوج سے متعلق کوئی بھی چیز پرووائڈ نہیں کی جا رہی تھی۔ First thing, second thing, which caused a serious blow to his strength even before the start of real action۔ اس سے یہ ہوا دیکھیں نا کہ اب فوج کے پاس اسلحہ ہی نہیں پہنچ رہا، ملٹری آپ کی کوئی آرٹلری نہیں پہنچ رہی، تو جب وہ نہیں پہنچے گی تو آٹومیٹیکلی آپ کی فوج جو ہے وہ اپنا کنٹرول کھوتی جائے گی آہستہ آہستہ، کیونکہ جو چیزیں اس کے پاس ہوں گی وہ یوز ہو جائیں گی، تو پیچھے ان کے پاس بیک اپ کچھ نہیں ہے۔ In 1556, both armies arrayed against each other in the battlefield of Panipat. The fight commenced and Haman, even without having artillery, organized a major attack on Mughal troops which caused a great harassment to the right and left flanks۔ 1556 AD میں دونوں آرمیز جو ہیں وہ بیسیکلی پانی پت کے میدان جنگ میں آمنے سامنے آئیں، جنگ کا آغاز ہوا۔ ہمن نے بغیر ملٹری کے ہی اس نے ایک پورا آرگنائز اٹیک کیا، ٹھیک ہے، مغل ٹروپس جو کہ which caused a great harassment to the right and left flanks، کہ جو دائیں اور بائیں کی جتنا فوجی دستہ تھا اس کے اوپر ایک خوف طاری ہو گیا، اتنا سڈن اچانک اس نے ایک حملہ کیا۔ During the fight an arrow hit Haman eye and he fell down from his hooad۔ اس جنگ کے دوران ہی ہوا یہ کہ بیسیکلی اچانک ایک تیر جو ہے وہ ہمن کی آنکھ کے اندر جا کے لگا، اور وہ اپنے ہاتھی کے اوپر جو وہ کرسی ہوتی ہے اس کے اوپر وہ بیٹھا ہوا تھا، اس سے وہ نیچے گر گیا۔ اس کا جو بیسیکلی ہاتھی کو چلانے والا مہاؤت تھا، اس نے بیسیکلی بڑی کوشش کی کہ وہ ہاتھی کو جو ہے وہ آرام سے باہر لے جائے، بیٹل فیلڈ سے، جنگ سے باہر نکال دے۔ In the end Haman was captured and brought in front of Akbar۔ لیکن آخر میں ہمن جو ہے وہ اس کو قید کر لیا گیا، پکڑ لیا گیا اور اس کو اکبر کے سامنے پیش کیا گیا۔ بیرم خان took his life and thus Mughals regained Delhi and Agra۔ بیرم خان نے باقاعدہ طور پہ
اس کا سر قلم کر دیا اور مغلوں نے اپنی دوبارہ سے دہلی اور آگرہ کے اندر اپنی حکومت کو قائم کر لیا، یعنی اکبر نے دہلی اور آگرہ آرام سے حاصل کر لیا۔ ہیمن ایمبیشنز ڈائیڈ ود ہم، جو ہیمن کے بیسیکلی جتنی بھی اس کے ایمبیشنز تھے یا اس کا جو اس نے اپنا فیوچر سوچا ہوا تھا وہ سارے کا سارا اس کے ساتھ ہی ختم ہو گیا۔ اور اس کے بعد کیا ہوا، اینڈ افغان پاور گاٹ ویکینڈ ٹو، افغانیوں کی جو بیسیکلی طاقت تھی وہ بھی کافی کمزور ہو گئی۔ Afterwards, the remaining Afghans showed their allegiance. After strengthening his position in the capital, Akbar's general quickened their efforts to recover the lost territories and conquered Gwalior and Jaunpur. اور اس طرح سے ہوا یہ کہ کچھ وقت کے بعد افغان نے بھی اپنی ساتھ کہہ دیا کہ ہم بھی بیسیکلی اکبر کے ساتھ ہیں، یعنی مغلیہ سلطنت کے ساتھ ہیں، اور اس طرح سے کیپٹل کے اندر دہلی اور آگرہ کے اندر اپنی پوزیشن کو مضبوط کرتے ہوئے اکبر کے جو جنرلز تھے انہوں نے بڑی جلدی کوشش کر کے جو اس علاقے اس سے چھین لیے گئے ہوئے تھے ٹیریٹریز جو کافی جو ہیں وہ ان کی لاس ہو چکی تھی ان سے، انہوں نے ان کے اوپر بھی اپنا قبضہ جمانا شروع کیا اور جماتے ہوئے وہ گوالیار اور جونپور تک انہوں نے اپنی فتح حاصل کر لی۔ تھوڑا سا جو ہے وہ ٹیکنیکل وے میں چل رہا تھا اکبر، اپنے فادر کی سوچ اور اس کی سوچ میں تھوڑا ڈفرنس اگر آپ کو نظر آئے تو وہ کسی اور طریقے سے سچویشن کو لے کے چلنے والا تھا۔ یہاں پر اس کی جو سچویشن ہے وہ یہ ہے کہ یہ کافی جرأت مند ہے، بریو ہے، ٹھیک ہے، اور فی الحال اس کے ساتھ جو اس کے لائل لوگ ہیں، بیرم خان ہیں، وہ اس کے ساتھ کافی جو ہیں وہ اس کی ہیلپ کر رہے ہیں، اس کے سجیشنز جو اس کو دے رہے ہیں وہ اس کے لیے کافی بہترین ثابت ہو رہے ہیں۔ یہاں پہ اب آگے آ گئی، یہاں تک تو سمجھ آئی تھی بیرم خان نے اس کا بہت زیادہ ساتھ دیا۔ اگلا ہی ٹاپک جو آپ پڑھنے لگے ہیں وہ ہے ڈسمسل آف بیرم خان۔ بیرم خان کو برطرف کر دیا گیا، یعنی اس کی پوسٹ سے ہٹا دیا گیا۔ اب کیا ریزن ہے وہ دیکھتے ہیں۔ بیرم خان was practically the chief administrator of all governmental affairs for 4 years۔ اب بیرم خان جو تھا بیسیکلی چیف ایڈمنسٹریٹر تھا، جتنے بھی سرکاری معاملات تھے، گورنمنٹ کے معاملات تھے، انتظامی معاملات تھے، ان کے اندر وہ 4 سال تک تمام صورتحال کو لے کر چلتا رہا۔ There is no evidence that he ever showed disloyalty to Akbar or desired to usurp the power۔ بس اگر ہسٹری میں ہم جاتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ یہ وہ شخص تھا جس نے اکبر کی ہمیشہ مدد کی تھی، ایک استاد بھی رہا اس کا، پھر ایک مشورہ کرنے کے لیے اس نے اپنے وزیر کے طور پر بھی ہمیشہ اس کو اپنے ساتھ رکھا۔ تو یہاں پر اگر ہم غور کرتے ہیں وہ کہتے ہیں ہمیں کوئی ایسا ثبوت نہیں ملتا کہ جو یہ شو کر سکے کہ بیرم خان نے کبھی اس کے ساتھ کسی طرح کی غداری کی ہو، یا اس نے اپنی اس پوسٹ کے عوض اس کے کوئی جو ہے وہ نقصان کرنے کی کوشش کی ہو، یا اس کو یہ ہو کہ اکبر کو ہٹا کر وہ تخت پر آ جائے، پاور کو وہ حاصل کر لیں۔ ایسا کوئی بھی ثبوت ہسٹری میں دیکھنے میں نہیں آیا۔ However, the general situation forced Akbar to dismiss him in 1560 AD۔ After his dismissal, Akbar became an independent king۔ 1560 کے اندر باقاعدہ طور پہ ایک اوورآل سچویشن کو مد نظر رکھتے ہوئے اکبر نے کیا کیا کہ اس نے بیرم خان کو، ان کے اپنے جنرل کو ڈسمس کر دیا، اور پھر اکبر کا دور جو ہے وہ ایک پراپر انڈیپینڈنٹ کنگ کی حیثیت سے شروع ہوا۔ اب آگے اس نے اکیلے طور پہ انڈیپینڈنٹ کنگ کی حیثیت سے کچھ فتح حاصل کی۔ کون کون سی تھیں اس کے اندر کانکویسٹ تھے جی؟ امبر کا جے پور، گوندوانا میں، چتور، بہار، رنتھمبور اینڈ کلنجر، مارور، گجرات، بنگال اینڈ کابل۔ یہ وہ علاقے ہیں جہاں پر وہ اس نے وقتاً فوقتاً پھر وہ آہستہ آہستہ بڑھتا گیا اور ان علاقوں پر اپنے جھنڈے گاڑتا چلا گیا۔ کس طرح سے اکبر ٹو کنٹرول آف ہز ایریا ان 1562 AD۔ لوکل راجپوت رولر راجہ بہاری مل ایکسیپٹڈ ہز اوبیڈینس۔ اس نے کچھ طریقہ کار اس طرح کا رکھا کہ وہ ان علاقوں کا، جیسے امبر ہے وہاں کا جو اس وقت راجہ تھا بہاری مل، اس نے خود ہی جو ہے وہ اکبر کے سامنے اپنی اوبیڈینس شو کر دی کہ میں آپ کے ہی حکومت کے انڈر کام کروں گا۔ گوندوانا جو تھی وہ بھی ایک اسٹیٹ تھی، اور اس وقت وہاں پر جو رولر تھیں وہ کون تھیں؟ وہ ایک وومن تھیں، رانی درگاوتی ان کا نام تھا۔ اپنی بہادری، اپنی قابلیت، اپنی صلاحیتوں کی وجہ سے بہت ہی فیمس خاتون تھیں۔ شی ریسٹڈ ان دا اٹیک
with courage, but after losing the battle she burned herself according to the local custom. The area was conquered in 1564 AD. बड़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी है. हुआ ये था कि उन्होंने बहुत बहादुरी के साथ जो है वो अकबर के अटैक को रोकने की कोशिश की, रेजिस्ट किया, लेकिन वो जंग हार गई. तो वहाँ के जो रवाज था, वहाँ के कस्टम में था, रिवाज में था कि अगर जंग हार ही जाती है तो खातून जो हैं वो अपने आप को जला लेंगी. तो बेसिकली हुआ ये था कि जो रानी दुर्गावती थी उन्होंने हार को तस्लीम करते हुए अपने आप को जला लिया था, और इस तरह से ये इलाका भी 1564 में जो है वो अकबर ने कंकर कर लिया था, फतह कर लिया था. फिर आ गया चित्तौड़. Rajput ruler of this area used to hate all those Rajput chieftains who established relations with Akbar and accepted his obedience. Akbar conquered this area in 1567 AD to end the power of this Raja and get access to Gujarat. हुआ ये था कि राजपूत रूलर जो था ऑफ दिस एरिया चित्तौड़ का, वो बेसिकली जो उस वक्त के राजपूत चीफ्टेंस थे वो उनको पसंद नहीं करता था, उनसे नफरत करता था. लिहाजा उसने क्या किया, उसने अकबर के साथ अपने ताल्लुकात बेहतर किए और उसकी ओबीडियंस को एक्सेप्ट कर लिया. अकबर ने लिहाजा उसका इलाका भी फतह किया 1567 में टू एंड द पावर ऑफ दिस राजा गेट एक्सेस टू गुजरात. और यहाँ से चित्तौड़ के ऊपर अपना कब्जा जमाते हुए उसने गुजरात के लिए अपना रास्ता आसान कर लिया. फिर आ जाता है जी बिहार. Raja of Bihar had showed his allegiance with Akbar in 1568 AD. However, after his death, his son rebelled. जो राजा ऑफ बिहार था उसने भी अकबर के साथ अपना एलिजेंस शोर कर लिया कि मैं आपके साथ हूँ. 1568 में उसने बेसिकली बिहार को भी अकबर के अंडर कर दिया. हाँ, ये ज़रूर था कि उसकी डेथ के बाद उसका बेटा जो है उसने बगावत की, लेकिन अकबर ने फिर दोबारा से 1572 में इस इलाके को कब्ज़े में कर लिया. रणथंभौर एंड कलंजर का क्या वाक़या रहा जी. 1569 में अकबर ने जो है मज़ीद रणथंभौर और कलंजर के इलाकों के अंदर अपना कब्ज़ा किया. अपनी स्ट्रगल को मज़ीद आगे लेकर जाते हुए 1570 में जो बीकानेर, जैसलमेर और जोधपुर के जो रूलर्स थे उन्होंने भी बेसिकली एक वक्त आने पे उसके साथ अपनी ओबीडियंस शो कर दी कि हम भी आपके अंडर हैं. अब गौर करें कि आहिस्ता आहिस्ता अकबर जो है वो डिफरेंट स्ट्रेटजी यूज़ करते हुए कहीं पे लड़ाई से तो कहीं पे जो है वो आपस में बातचीत से जो है वो इलाकों को फतह किए जा रहा था मुसलसल, और अपनी हुकूमत को स्ट्रेंथन किए जा रहा था, मजबूत किए जा रहा था. फिर जो मारवर 1570 में अकबर ने मारवर पे जो है वो अपनी फतह हासिल की. देन गुजरात, अगर आपको याद हो तो हमने भी देखा था कि बेसिकली उसने चित्तौड़ में अपनी हुकूमत कायम करके अपने लिए जो है वो गुजरात का रास्ता खोला था, तो लिहाजा वो गुजरात में भी वो आ गया. एट दैट टाइम गुजरात वॉज अ सेंटर ऑफ पुर्तगीज ट्रेड. गुजरात जो है उस वक़्त क्या हो रहा था, पुर्तगीज़ी तजारत का एक मरकज़ समझा जाता था. यानी बेसिकली आपके वहाँ समंदर से जो रस्ते से तजारत होती थी सब कॉन्टिनेंट और दूसरे ममालिक में, अरब ममालिक में, ब्रिटेन्स के अंदर, वो बेसिकली मरकज़ जो बन रहा था वो गुजरात था. और यहाँ पे उस वक़्त पुर्तगीज़ी जो ताजर थे वो बेसिकली अपनी तजारत का मरकज़ इसको बनाए हुए थे. बिकॉज ऑफ अनवर्दी रूलर दिस एरिया वॉज इन ग्रेट ट्रबल एंड डिसऑर्डर. क्योंकि यहाँ पर जो रूलर था उस वक़्त 15 यानी कि जब 1572 में अकबर के कब्ज़ा करने से पहले, तो वो जो है वो इतना कोई ख़ास जो है वो रूलर हुक्मरान जो था वो इतना ट्रस्टवर्दी नहीं था, उसके ऊपर इतना एतमाद नहीं किया जा सकता था, काबिल एतमाद नहीं था. लिहाजा बहुत से मसाइल जो हैं वो गुजरात के अंदर आपको नज़र आ रहे थे, क्योंकि एक बाहर से कौम जो है वहाँ पर एक बिज़नेस पॉइंट ऑफ व्यू से वहाँ पर रह रही थी, और वहाँ के हुक्मरान की इतनी ज़्यादा उसके अंदर इंटरेस्ट नज़र नहीं आ रहा था, जिसकी वजह से तमाम सूरत हाल जो है वो तकलीफ़ दे हुई हुई थी आवाम के लिए, लोगों के लिए बहुत से मसाइल हो रहे थे. इसको आप देखेंगे ये बड़ा इंटरेस्टिंग टॉपिक है. जब हम ट्रेडिंग की बात करते हैं, ये इंशाल्लाह आप 8th में जाएंगे तो आप पढ़ेंगे इसको कि ये जो पुर्तगीज़ी आए, फिर फ्रेंच आए आपके, फिर आपके ब्रिटिशर्स आए, तो ये बेसिकली ट्रेडिंग के ज़रिए यहाँ पर दाखिल हुए थे, तजारत की गर्ज से आए थे. और फिर बाद में एक पूरा ब्रिटिश रूल कायम हुआ जिसने आके सारी आपकी जो ये सल्तनत जिसको हम पढ़ रहे हैं अभी ये मजबूत हो रही है, तो वो जो 100 साल से ज़्यादा जो इसकी हुकूमत का दौर था वो ख़त्म जो हुआ वो बेसिकली इन ट्रेडर्स की वजह से हुआ था.
اب آپ غور سے اس کو دیکھتے جائیں, تھوڑا سا یاد رکھیے گا, انشاءاللہ نیکسٹ کلاس میں آپ اس کو بھی ڈیٹیل میں پھر ٹاپک کو پڑھیں گے. اس کو دیکھیں جی, فرام ہیئر ہز ریلیشن ود پورٹوگیز ور اسٹیبلش. بنگال, اس کے بعد اس نے کیا, بنگال واز سبجیکٹ ٹو کانسٹنٹ ریبیلینس بیکاز آف اٹس ڈسٹینس فرام کیپٹل, کیونکہ کیپٹل سے جو بنگال تھا وہ دور تھا, لہٰذا یہاں پہ باغی بہت موجود تھے. 1576 میں لیکن اکبر نے اس کو بھی اپنے ساتھ ملا لیا. دین آپ کا کابل بھی 1585 میں اس کا حصہ بن گیا. پھر اس نے کشمیر, سندھ, قندھار, دکن, اڑیسہ کو بھی اپنی حکومت میں شامل کیا. اور اس طرح وقت کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ کہاں سے دور شروع ہوا تھا جی, آپ کا 1562 سے لے کر پھر آپ آ جائیں 1585 تک ایک پوری سلطنت تھی برِ صغیر کے اندر جو کہ اکبر کے نام سے جانی جانے لگی. یہاں پر بیسیکلی ہم اپنے لیکچر کو فی الحالی طور پہ ختم کر رہے ہیں. نیکسٹ ٹاپک انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں کور کریں گے. تب تک اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.